सूरह यासीन के आखिरी रुकू में लोग ये ऐसी गलतियां कर जाते हैं जिनकी वजह से कारोबारी मसाइल और बेबरकतियां बढ़ रही होती हैं। इस मीम के ऊपर वक्फ करना है या नहीं करना, अगर करना है तो कितना ये जरूरी है। याकुलून पढ़ते हैं जो कि बिल्कुल गलत है, और इसे अन्ना खलकनाहु मिन नुत्फातिन पढ़ते हैं जो कि बिल्कुल गलत है। खल्किन अलीम पे वक्फ नहीं करना तो फिर इसको मिला के कैसे पढ़ना है ये बिल्कुल भी आप नहीं जानते। अस्सलामु अलैकुम। आज की इस वीडियो के अंदर आप जानेंगे सूरह यासीन की आयत नंबर 80 से लेकर आखिर तक वर्ड बाय वर्ड और दुरुस्त तलफ़्फ़ुज़ात के साथ। हमने एक सादा तरीकाकार अपनाया है ताकि आपके लिए समझना आसान हो जाए। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अवलम यरौ अन्ना खलक़ना लहुम मिम्मा अलिफ ज़बर आ वाव ज़बर वा आ वा लाम ज़बर मीम लाम अवलम या ज़बर या रा ज़बर वा रौ या रौ अलिफ ज़बर नून अन नून ज़बर अलिफ ना अन्ना ख़ा ज़बर ख़ा लाम ज़बर क़ाफ लाक़ ख़लक़ नून ज़बर अलिफ ना ख़लक़ना। यहाँ पे ख़ा मोटा पढ़ेंगे, ख़लक़ क़ाफ यहाँ पे क़ाफ भी मोटा पढ़ा जाएगा और इस नून के ऊपर गुन्ना करेंगे। अन्ना अन्ना ऐसे नहीं करेंगे वरना ये गलती हो जाएगी। लाम ज़बर ला हा पेश मीम हुम, इस हा को इस मीम के साथ मिलाएंगे। ये जो जज़म वाला मीम है इसको छोड़ देंगे। मीम ज़ेर मीम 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 ज़बर अलिफ मा मीम मा ये बन गया। अवलम यरौ अन्ना खलक़ना लहुम मिम्मा ऐन ज़बर आ मीम ज़र मी आमी लाम ज़बर ता लत आमिलत ऐदीना अनआमन ऐदीना। इस नून के ऊपर दो अल्फी मद्दा है, हम आवाज को दो अलिफ के बराबर तक लंबा करेंगे और आगे अन आइन अदा करेंगे। अन आमन पढ़ना ये तलफ़्फ़ुज़ की दुरुस्तगी नहीं होगी। अन आमन फहुम लहा मालिकून। आयत को एक दफा फिर सुन लें। अवलम यरौ अन्ना खलक़ना लहुम मिम्मा अमिलत ऐदीना अनआमन फहुम लहा मालिकून। अगली आयत पे चलते हैं। वज़ल्ललनाहा लहुम, मैंने बहुत सारे लोगों को देखा है कि वो यहाँ गलती दोहराते हैं। वज़ल्ललनाहा लहुम, नून को लंबा करेंगे, उसके ऊपर खड़ी ज़बर है। वाव ज़बर वा ज़ाल ज़बर लाम ज़ल लाम ज़बर लाम लल वज़ल्लल नून खड़ी ज़बर ना वज़ल्ललना हा ज़बर अलिफ हा लाम ज़बर ला हा ला हा पेश मीम हुम वज़ल्ललनाहा लहुम फमिन्हा रकूबुहुम वमिन्हा याकुलून। यहाँ पे भी बहुत ज्यादा लोग गलती करते हैं, इसको याकुलून पढ़ जाते हैं। अलिफ के ऊपर जब भी जज़म आती है वो हमजा की आवाज में पढ़ा जाता है झटके से, याकुलून। अगली आयत पे चलते हैं। वलहुम फीहा मनाफिउ व मशारिबु, बहुत सारे लोग इसे मनाफिउ व मशारिबु पढ़ते हैं। मनाफिउ व मशारिबु पढ़ना गलत है, वो दुरुस्त तलफ़्फ़ुज़ नहीं है। मनाफिउ व मशारिबु ऐसे पढ़ेंगे। अफला यशकुरून, अगर आप चाहें तो इस तौक़ के ऊपर आपका सांस टूट रहा है तो फिर आप यहाँ पे वक़्फ़ कर लें। व मशारिब ऐसे पढ़ेंगे, फिर आगे पढ़ेंगे अफला यशकुरून। व ताख़्वा ख्वा को मोटा और पुर करके पढ़ेंगे और ज़ाल को नरमी से अदा करेंगे। व तख़ज़ू मिन दूनिल्लाहि, यहाँ ये बात खास ध्यान रखें कि अल्लाह के नाम से पहले किसी भी लफ्ज़ के नीचे ज़ेर आ जाए तो फिर उस लाम को बारीक पढ़ेंगे, जैसा कि मिन दूनिल्लाहि निल्लाहि निल्ला ऐसे मोटा नहीं करेंगे इसको। आलिहतन लअल्लहुम युनसरून, अलिफ खड़ी ज़बर आ लाम ज़रली आली हा ज़बर हा आलिहा ता दो ज़बर लाम तल लाम ज़बर ला तल्ला ऐन ज़बर लाम अल लाम ज़बर ला अल्ला हा पेश मीम हुम तल्लअल्लहुम या पेश नून युन स्वा ज़बर स्वा, यहाँ पे युन सा सीन नहीं ऐड करना, युन स्वा युन स्वारून स्वाद पढ़ेंगे, सीन ऐड नहीं करना। पूरी आयत को सुन लें। वत्तख़ज़ू मिन दूनिल्लाहि आलिहतन लअल्लहुम युनसरून। अगली आयत पे चलते हैं।
لا यस्ततीऊन, यस्ता पहला ता दूसरा त्वा पढ़ेंगे, तुई, यस्तती नहीं करना। अगर आप यस्तती करते हैं तो फिर ये लफ्जी और तलफ्जी दोनों गलतियां होंगी। यस्ततीऊन, त्वा पढ़ते हुए हमारे होंठ गोलाई की शक्ल में चले जाते हैं, तो लिहाजा हमें यहाँ त्वा ही ऐड करना है। नसराहुम, यहाँ पे भी ध्यान रखना है, नस सीन नहीं ऐड करना। ना स्वाद पढ़ते हुए फिर हमारे होंठ गोल हो जाते हैं, तो स्वाद लिखा हुआ है तो लिहाजा हम यहाँ पे स्वाद ही पढ़ेंगे। नसराहुम वाहुम लहुम जुंदुम मुहदरून। पूरी आयत को सुन ले। ला यस्ततीऊन नसरहुम वहुम लहुम जुंदुम मुहदरून। अगली आयत पे चलते हैं। फला यहज़ुनका क़ौलुहुम, यहज़ुनका क़ौलुहुम। मैं शुरू में एक्सप्लेन कर चुका हूँ, इस मीम के ऊपर ये अगर आप मिला के पढ़ते हैं तो ये बहुत बड़ी गलती होगी। यहाँ पे रुकना है, ज़रूर रुकना है, हर हाल में रुकना है हमें। क़ौलुहुम, एक सांस लेंगे, सांस छोड़ेंगे तहम्मुल से, उसके बाद आप अलग से आगे अलग पढ़ेंगे। अगर आप यहाँ पर रुकते नहीं हैं, ये पूरे कुरान पाक के अंदर तकरीबन 20 मकामात पे आया है और यहाँ पे हमें हर हाल में रुकना होगा, वक़्फ़ करना होगा। ये बहुत ज़्यादा सख्ती से तलक़ीन की गई है। इस लाइन के शुरू में भी आप देखेंगे तो आपको लिखा हुआ नज़र आएगा वक़्फ़े लाजिम, तो इसलिए ये लाजिम है, तो हम इसे हर हाल में वक़्फ़ करेंगे। आगे पढ़ेंगे। इन्ना नअलमु मा युसिर्रून व मा युअलिनून, व मा वाव पढ़ते हुए होंठ गोल होने चाहिए। युअलिनून आइन अदा करेंगे, युअलिनून नहीं पढ़ना वरना ये गलत हो जाएगा। युअलिनून आइन पढ़ेंगे। आगे चलते हैं। अवलम यरल इंसानु, यरल रा मोटा पढ़ेंगे, इंसानु यहाँ पे गुन्ना करेंगे, अन्ना यहाँ पे भी गुन्ना होगा, खलक़नाहु खा को मोटा और लाम ज़बर क़ाफ लक़, खलक़नाहु खलक़ना, काफ नहीं पढ़ेंगे क़ाफ पढ़ेंगे। और यहाँ पे भी मैंने जो बहुत ज्यादा गलती अक्सर लोगों को दोहराते हुए सुना है वो क्या पढ़ते हैं, अन्ना खलक़नाहु मिन नुत्फ़ातिन। ये नून भी लंबा नहीं करते, इस नून को भी लंबा नहीं करते और फा को चल के लंबा कर देते हैं, जो कि ज़बर वाला लफ्ज़ है, हम नहीं कर सकते, इसलिए इन पे खास ध्यान देना है। अन्ना लंबा भी करना है, अन ये गुना भी करना है, और खलक़नाहु इस नून के ऊपर खड़ी ज़बर है, हम आवाज़ को लंबा करेंगे। आगे मिन नुत्फ़ातिन, नुत्फ़ा पढ़ेंगे, नुत नहीं करना, नुत करेंगे तो फिर ता पढ़ देंगे जो कि गलत हो जाएगा। नुत्फ़ातिन फा को लंबा नहीं करेंगे और इस मीम और नून के दरमियान में गुन्ना भी करेंगे और ये जुज़म वाला नून है इसको छोड़ देंगे। फ़इज़ा हुवा ख़सीमुम मुबीन, खासी स्वाद पढ़ेंगे, खसी नहीं पढ़ना, खसी पढ़ने से आप सीन लगा देंगे जिसकी वजह से तर्जमे में तब्दीलियाँ हो जाती हैं, तो ये बहुत बड़ी गलती हो जाएगी। खसीमुम मुबीन। आगे पढ़ेंगे। वज़रब लना मसलन व नसिया, मासा सा सीन नहीं करना, सीटी वाली आवाज नहीं देनी। मसलन व नसिया खल्क़ह, यहाँ पे तो आप वक़्फ़ कर सकते हैं, तो उस सूरत में आपको हा के साथ मिला देना है। खल्क़ह क़ाल मन युह्यिल, मई ये नून छोड़ देंगे, मीम को या के साथ मिलाते हुए हा के साथ मिलाएंगे। मन युह्यिल इज़ाम, यहाँ पे इज़ाम आइन पढ़ेंगे और ज़ा पढ़ेंगे, इज़ामा नहीं पढ़ना, ये बहुत बड़ी गलती हो जाएगी। मैं बार बार हर जगह पे तकरीबन वज़ाहत से आपको समझा रहा हूँ। इज़ाम वहिया रमीम। पूरी आयत को सुन ले। वज़रब लना मसलन व नसिया खल्क़हु क़ाल मन युह्यिल इज़ाम वहिया रमीम। इज़ाम पढ़ेंगे। आगे पढ़ते हैं। क़ुल युह्यिहल्लज़ी, दो अल्फ़ी मद्दा है ऊपर, हल्लज़ी मोटा हा पढ़ेंगे। अंशअहा अव्वल मर्रा, यहाँ पे वक़्फ़ कर देंगे। मर्रा ता को हा में पढ़ना है, पता चले सीने से भारी आवाज निकलनी चाहिए। मर्रा ऐसे नहीं करना, मर्रा पढ़ने से आप गलती पर होंगे। मर्रा
اور اگر آپ ایک ساتھ پڑھیں، یہ بہت زیادہ لوگوں کو اس کے بارے میں علم ہی نہیں ہے کہ ہم نے یہاں پہ کیسے پڑھنا ہے. مرتین تا کو واو کے ساتھ ملا دیں، چاہے واو کے اوپر کوئی شادی یا جزم ہے یا نہیں ہے، لیکن استوا کی وجہ سے آپ تا کو واو کے ساتھ ملا کے پڑھیں گے. اگر آپ کے پاس سانس ہے کیسے پڑھیں گے؟ مرتین وہو بکل خلق علیم. خلق، ٹھیک ہے، خلقن نہیں پڑھیں گے، خلقن علیم. عین گلے سے ادا کریں گے. اور اب آتے ہیں یہاں پہ اس نون، جو چھوٹا سا نون آپ کو گول دائرے کے اوپر دکھائی دے رہا ہوگا، اور یہ لام. اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے بہت سارے لوگوں کو جو گھروں میں بیٹھ کر، میری مائیں بہنیں قرآن پاک کی تلاوت کرتی ہیں، ان کو علم نہیں تو وہ یہاں پہ یہ پڑھتی ہیں علیم، اس کے بعد یہاں پہ جو ہے وہ نلذی پڑھ دیتی ہیں. یہ جو چھوٹا سا نون ہے اس کو آگے ملا کے پڑھ دیتی ہیں. ایسا نہیں کرنا. اگر آپ یہاں پہ علیم وقف کرتے ہیں تو پھر آپ الذی پڑھیں گے، الف کے اوپر زبر ایڈ کر کے پڑھیں گے. اور اگر آپ کے پاس سانس موجود ہے، آپ اکٹھا پڑھ سکتے ہیں، تو پھر آپ پڑھیں گے خلق علیم الذی. اگر اکٹھا پڑھنے کی صورت میں آپ نون کو آگے لے کے جائیں گے، اگر آپ وقف کرتے ہیں تو پھر نون کو یہیں چھوڑ دیں، آپ الذی پڑھیں گے. جعل لکم من الشجر، جعل لکم، یہ میم جزم والا چھوڑ دیں گے، اس کاف کو اس اگلے شد والے میم کے ساتھ ملائیں گے. کم من الشجر الاخضر نارا فاذا انتم منه توقدون. فاذا، ذال کو نرمی سے ادا کریں گے، یہ میم جزم والا چھوڑ دیں گے، تا کو شد والے میم کے ساتھ ملائیں گے. پوری آیت کو ایک دفعہ پھر سن لیں. الذی جعل لکم من الشجر الاخضر نارا فاذا انتم منه توقدون. اگلی آیت پہ چلتے ہیں. اولیس الذی خلق السماوات والارض، والارض، اردا نہیں کرنا اور ارزا بھی نہیں کرنا، ارض بقادر، یہاں پہ اس را کے اوپر غنہ نہیں ہوگا، بقادر علی، کیونکہ آگے حروف حلقی میں سے عین آ چکا ہے، اس لیے بقادر علی ایسے غنہ نہیں کرتے. کیا پڑھیں گے؟ بقادر علی ان یخلق، الف کو یا کے ساتھ ملائیں گے، یہ جو درمیان میں نون ہے اس کو چھوڑ دیں گے. مثلہم، یہاں پہ آپ کے پاس سانس ٹوٹ گیا تو آپ وقف کر لیں، پھر آگے الگ سے پڑھ لیتے ہیں. بلا وہو الخلاق العلیم. اگر آپ کے پاس سانس تھا مثلہم بلا، آپ یہاں پہ بھی وقف کر سکتے ہیں. پوری آیت پھر سے سن لیں. اولیس الذی خلق السماوات والارض بقادر علی ان یخلق مثلہم بلا. میرے پاس سانس ٹوٹ چکا ہے تو میں نے وقف کر دیا، اب ہم آگے الگ سے پڑھ سکتے ہیں. وَهُوَ الْخَلَّاقُ الْعَلِيمُ. اگلی آیت پہ چلتے ہیں. انما، ان، یہاں پہ غنہ بھی کریں گے اور میم کے سامنے الف اور دو الفی مدہ بھی ہے، آواز کو لمبا کریں گے. انما امرہ اذا اراد شیئا، اراد، را کو موٹا اور پر کر کے پڑھیں گے. اراد ایسے نہیں کرنا. اراد شیئا ان یقول له کن فیکون. یہاں پہ بہت زیادہ لوگوں کو میں نے غلطی دہراتے ہوئے سنا ہے ان یقول لا پڑھتے ہیں. لا پڑھنا غلط ہے، ایک زبر والا لفظ کبھی بھی لمبا نہیں ہوتا. ان یقول له کن فیکون. فسبحان الذی بیدہ ملکوت کل شیء وإلیہ ترجعون. فصبحا نہیں پڑھنا اس کو ورنہ غلطی ہو جائے گی. الذی، ذال کو نرمی سے ادا کریں گی. بیدہ ملکوت کل شیء، یہاں پہ بھی بہت زیادہ لوگ غلطی کرتے ہیں، کل شیء پڑھ جاتے ہیں جو کہ غلط ہے. ایک زبر والے لفظ کو یا ایک زیر والے کو کبھی بھی لمبا نہیں کر سکتے. شیء وإلیہ ترجعون. ایک دفعہ پھر سے پیچھے آتے ہیں اور تمام آیتوں کو آپ پھر سے سن لیں تاکہ آپ کے لیے مزید آسانی پیدا ہو جائے. وَلَهُمْ فِيهَا مَنَافِعُ وَمَشَارِبُ أَفَلَا يَشْكُرُونَ. وَاتَّخَذُوا مِن دُونِ اللَّهِ آلِهَةً لَعَلَّهُمْ يُنصَرُونَ.
یہاں پہ من دونillah یہ لام باریک پڑھیں گے، موٹا نہیں کریں گے، اور ینصرون ینسا سین نہیں ایڈ کریں گے، لا یستطیعون یستطیعون تو کو تو کی جگہ سے ادا کریں گے، نصرہم نس سین نہیں پڑھیں گے، نصرہم پڑھیں گے، وَهُمْ لَهُمْ جُنْدٌ مُحْضَرُونَ فَلَا يَحْزُنْكَ قَوْلُهُمْ یہاں پہ وقف کریں گے، وقف لازم ہے، ہمیں ہر حال میں رکنا ہوگا، ملا کے نہیں پڑھ سکتے۔ إِنَّا نَعْلَمُ مَا يُسِرُّونَ وَمَا يُعْلِنُونَ أَوَلَمْ يَرَ الْإِنسَانُ أَنَّا خَلَقْنَاهُ مِن نُطْفَةٍ نُطْفَةٍ نُط نہیں کرنا نُطْفَةٍ فَإِذَا هُوَ خَصِيمٌ مُبِينٌ خصی صاد پڑھیں گے، خسی نہیں کریں گے، وَضَرَبَ لَنَا مَثَلًا وَنَسِيَ خَلْقَهُ خلقہ خلقہ نہیں کریں گے، خلقہ اور ماسا سا پڑھیں گے، لاؤں نہ کریں گے اور واؤ پڑھتے ہوئے ہونٹ گول کریں گے، قال من يحيي العظام وهي رميم یہاں پہ اظام نہیں پڑھیں گے ورنہ یہ غلطی ہو جائے گی، ایک تو الف ایڈ کر دیں گے اور دوسرا زوا کی جگہ زا ایڈ کر دیں گے جو کہ غلط ہو جائے گا، عظام پڑھیں گے، قل يحييها الذي أنشأها أول مرة وَهُوَ بِكُلِّ خَلْقٍ عَلِيمٍ خلق یہاں پہ خلقن نہیں کرنا، خلق علیم۔ اور یہاں پہ وقف کیسے کرنا ہے یہ میں پہلے آپ کو بتا چکا ہوں، اگر آپ وقف کرتے ہیں تو پھر الذی پڑھیں گے، اور اگر آپ وقف نہیں کرتے تو پھر علیم الذی پڑھیں گے، پھر اس صورت میں آپ نون کو آگے لے کے جائیں گے، ادروائز وقف کرنے کی صورت میں آپ الذی الگ پڑھ لیں۔ الذي جعل لكم من الشجر الأخضر نارا فإذا أنتم منه توقدون أوليس الذي خلق السماوات والأرض بقادر على أن يخلق مثلهم وقف کر لیں تو پھر آگے بڑھیں گے، بلى وهو الخلاق العليم إنما أمره إذا أراد شيئا أن يقول له كن فيكون فسبحان الذي بيده ملكوت كل شيء وإليه ترجعون۔ امید کرتا ہوں سورہ یاسین کے آج اس آخری سبق کے اندر آپ نے بہت کچھ سیکھا ہوگا، اور اگر آپ پوری سورہ یاسین سیکھنا چاہتے ہیں تو ویڈیو کو 1 سے شروع کریں، اور سورہ یاسین کے اوپر 10 ویڈیوز ہیں، ان کو آپ تسلی سے سنیں سمجھیں، انشاءاللہ العزیز آپ کی سورہ یاسین کے اندر پڑھنے میں جتنی بھی غلطیاں ہوں گی تمام کی تمام درست ہو جائیں گی، اور آپ کو صحیح طریقے سے پڑھنا بھی آ جائے گا۔ اور پھر انشاءاللہ اگر آپ صحیح طریقے سے پڑھتے ہیں تو آپ دیکھیں گے کہ آپ کی زندگی میں کیسے بدلاؤ آ رہے ہیں، اور کیسے آپ کی زندگی بدل رہی ہے، اور دعائیں کیسے قبول ہو رہی ہیں۔